बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं सियासी मंजरनामे पर, वो मैंने आपसे शेयर करनी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजल रहमान के साथ और ये जो तमाम 10 जमातें हैं, ये मिलकर जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट चला रही है और जिसकी सरबराही जो है फाइनली मौलाना साहब की जो ख्वाहिश थी उनको मिल गई है, क्योंकि वो समझते हैं कि वो जो पास शो है, जो स्ट्रीट शो करना है, वो उसकी सारी ताकत मेरे पास है। और फाइनली जो अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हिचकिचा रही थी, लेकिन उन्होंने उनको सरबराही दे दी, ये तो हो गया था काम। लेकिन अब आगे क्या हो रहा है? हम हमेशा देखते हैं कि जब भी इस तरह के मामलात होते हैं और हालात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के बड़े ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, तो किसी एक को थोड़ी सी छूट मिलती है तो वो दूसरे को धोखा दे जाता है, और इसी वजह से एक दूसरे के ऊपर इनको हर वक्त शक्कू को शुबहात रहते हैं। इसी वजह से ख्वाजा आसिफ जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब के हवाले से जो गुज़िश्ता एक शो में बोले कि मुझे अभी भी उन पर डाउट्स है और वो धोखा दे जाएंगे, या जो भी जिस तरह की उन्होंने बात की, तो आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा कि उनके ऊपर कोई दबाव होगा। लेकिन ये सच है और ये हकीकत है कि हमेशा एक को जब ज़रा सी कहीं से छूट नज़र आती है तो दूसरे को धोखा देकर चला जाता है। अब बागडोर जो है इसकी मौलाना फजल रहमान ने अपने हाथ में तो ले ली है, लेकिन अभी जो हालात वाक़यात बनते नज़र आ रहे हैं, अब इसमें एक बार फिर ऐसे दिखाई दे रहा है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब, जिन्होंने बड़ा ही जारहाना अंदाज़ अब इख्तियार कर लिया है, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कहीं कोनों खुदरों में इधर उधर झांक रही है कि कहीं से उसको कोई थोड़ा सा रिलीफ मिल जाए। आज की जो डेवलपमेंट्स है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट वही कि पाकिस्तान पाकलेन जो है और ठट्ठा वाटर सप्लाई जो केसेस है उसके अंदर आसिफ अली जरदारी पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। गो उन्होंने सहते जुर्म से तो इनकार किया, लेकिन उन पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई। शहबाज शरीफ साहब उनकी फैमिली के हवाले से जो केसेस हैं मनी लॉन्ड्रिंग की, उस पर जो समात है वो 13 अक्टूबर तक के लिए अब मुलतवी हो गई है। लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने एक बड़ी गेम की है। ये गेम जो है इनको अभी ज़रा देर से समझ आएगी, क्योंकि ये जो पीडीएम है, पीडीएम के हवाले से ये कहा जा रहा है कि पीडीएम ने करना क्या है, कुछ वाज़ेह चीज़ें अभी इसमें नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसके अंदर एक बड़ा गेम खेला। वो गेम क्या है? सबसे पहले तो ये कि अभी तक तो ये जो पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट, इसने जलसे कहाँ करने हैं, पहले अभी एक डेट दी गई थी, उसे टाल के पे 18 की जो डेट कही गई उसको भी मुलतवी कर दिया गया है। यानी अभी तक कोई डिसीजंस नहीं है। बज़ाहिर ये बताया जा रहा है कि हम सब अब इकट्ठे होकर एक बड़ा जलसा करेंगे, क्योंकि बहुत सारी जो दीगर पार्टीज थी उन्होंने अपने मुख्तलिफ डेट्स पे जलसे रखे हुए थे। इन्होंने अब जो एक जलसा करना है उसके बारे में भी अभी कोई श्योरिटी नहीं है, एग्जैक्ट डेट जो है उसके बारे में अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है। फिर उसके बाद ये है कि सरबराही इस वक्त मौलाना फजल रहमान करेंगे, लेकिन ये सरबराही कितने अरसे के लिए होगी, क्या हमेशा के लिए होगी? ये पार्टी, ये जो पीडीएम है, ये क्या कब तक के लिए काम करेगी? जब तक कि ये हालात वाक़यात है या ये इत्तेहाद जो है ये बड़ी देर तक बरकरार रहेगा? क्या हुकूमत को गिराने के लिए जो इत्तेहाद बनाया जा रहा है तो फिर क्या लायामल है? कोई इस्तीफे देने के हवाले से कोई चीज़ें अभी इसके अंदर डिटर्मिन नहीं है, कुछ प्लानिंग नहीं है, कोई स्ट्रक्चरिंग नहीं है, कब तक के लिए किसने क्या करना है, कब जलसे करने हैं, कब रैलियां निकालनी है, जो डेट्स दी गई वो भी मतलब नहीं उसके ऊपर काम कर सके, और ये सब कुछ तो हो रहा है। तो इससे पता लग रहा है कि पीडीएम जो है वो अभी बज़ाहिर इसी तरह की एक चीज़ नज़र आ रही है, जो एक स्ट्रेस डालने के लिए, एक जोर डालने के लिए एक इन्होंने जो मूवमेंट शुरू की है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने क्या किया है कि आसिफ अली जरदारी साहब जो जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी, जिनकी ख्वाहिश थी कि पार्टी का जो जाहिर सी बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो रिप्रेजेंटेशन है उसके हिसाब से सरबराही के हवाले से कुछ उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब ने कोई अहम ओहदा, ख़ास तौर पे ये जो मौलाना फजल रहमान को तो दे ही दिया उन्होंने जो अहम ओहदा था, लेकिन उसके अलावा भी कोई अहम ओहदा जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नहीं रख रही। आप नोट कीजिएगा, ये एक पैगाम है, ये एक पैगाम दिया जा रहा है कि हम इसमें कोई अहम ओहदा ना रखकर हम अपनी पार्टिसिपेशन जो है उतनी एक्सट्रीम नहीं दिखा रहे जितना कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दिखा रही है। मियाँ नवाज शरीफ साहब ने इस वक्त जारहाना बयान देने के बाद अपनी तो तमाम कश्तियाँ जला दी हैं। जिस तरह की मुलाकातों के हवाले से अभी जो गुफ्तगू की, ख़ास तौर पर ये अभी शहबाज गिल साहब ने कहा कि मरियम जो है वो खोकर हाउस में मिली हैं कोई भारत के भारतीय लोगों से, लेकिन जो मुलाकात, इस हवाले से मुझे डाउट्स हैं, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर होते हुए खोखा पैलेस के अंदर भारतीय किसी नुमाइंदे का वहाँ पर पहुँचना, अगर कोई सफ़ीर भी है यहाँ पर उसका भी यहाँ आना, तो क्या उसकी मूवमेंट के ऊपर कोई चेक इन कंट्रोल और ये सब कुछ इतनी आसानी से इतना मुमकिन नहीं है। ये यहाँ पे शायद शहबाज गिल साहब जो है वो थोड़ा सा एग्जैजरेट कर गए, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से
جو کچھ معلومات ابھی باہر سے مل رہی ہیں، اور خاص طور پہ ہارون رشید صاحب نے بھی اپنے پروگرام میں اس بات کا ذکر کیا کہ میاں نواز شریف صاحب سے ملٹری اتاشی اور اجیت ڈول کے کچھ خاص 3 بندے جو ہیں ان سے آ کر ملے ہیں، ان سے ملاقاتیں ان کی ہو رہی ہیں، الطاف حسین سے ملاقاتیں کرانے کے کچھ ارادے ہیں ان دیے ہیں، اور اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں یہ بڑی کنفرمڈ ہیں ان کے ذرائع کے مطابق۔ اب یہ جو کام اس وقت ہو رہا ہے، خاص طور پہ ہم نے دیکھا تھا جب عمران خان صاحب نے دھرنا دیا تھا تو ساری جو فوکس ہوتا ہے وہ ایک طرف ہو جاتا ہے، اور اس وقت جو آرمی پبلک اسکول والا جو ایک کتنا بڑا سانحہ ہوا، اور اس وقت بھارت یہی چاہتا ہے کہ یہاں پہ یہ ساری پارٹیاں جو ہیں یہ جوڑ توڑ کی سیاست ہو، اور ایک دوسرے کو گرانے کی، ٹاپل کرنے کی سیاست ہو، اور وہاں سے ان سے بیانات دلوائیں، یہاں پہ ہلچل ہو، فوج ان سب اداروں کو ایک طرف ان کی توجہ کر دی جائے، اور لداخ کے اوپر اس وقت جو چین اور وہ جو ایک ساری سچویشن کریٹ ہو رہی ہے، اور گلگت کے حوالے سے جو بھارت نے خام خواہ کا ایک بیان دینا شروع کر دیا، پاکستان کا گلگت کو جو 5واں صوبہ بنانے کا جو ایک ارادہ ہے اس کے راہ میں روڑے اٹکانے کے لیے جو کام کیے جا رہے ہیں، پارٹیز کے ذریعے بیانات دلوائے جا رہے ہیں، اور اس وقت جو ہماری معلومات ہے اور جو کچھ بڑے کچھ سینئر اینالسٹ ہے، تجزیہ کار ہے، ان کا جو بتانا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت یہ بھارتیوں کی یہ جو ملاقاتیں ہیں وہ اسی مد میں ہیں کہ ہم ہر اس کام میں آپ کو بیک کریں گے جس میں کہ فوج کا کوئی انوالومنٹ نہیں ہوگا۔ بلوچستان کے حوالے سے سٹیٹمنٹس دلوائی جائیں گی، بلوچستان میں فوج کو پیچھے کرنے کے حوالے سے یا فوج کی وہاں موجودگی کیوں ہے، اور اس طرح کے سوالات اٹھا کے بلوچستان آن فائر اور اس طرح کے ٹرینڈز آپ نے ٹویٹ کے اوپر دیکھے، یہ تمام کام جو ہے اس وقت انڈیا کی طرف سے کیے جا رہے ہیں، اور ایسے میں میاں نواز شریف صاحب کی ملاقات ایسے لوگوں کے ساتھ اور ایسے یہ ملاقاتیں ایک ایسے وقت میں بڑی ہی خطرناک ہے، اور اس وقت پی ٹی آئی جو ہے وہ بہت تیز تیاریاں کر رہی ہے آرٹیکل 6 کے حوالے سے، کیونکہ جس طرح کی تقریریں میاں نواز شریف صاحب نے کر دی ہیں، جس طرح کی ملاقاتوں کی خبریں اس وقت آ رہی ہے، اور جو تقریر انہوں نے کی تو جن لوگوں نے وہاں بیٹھ کر سنی، اب ان کے حوالے سے بھی جو ہے FIR جو ہے وہ کٹوا دی گئی ہے یہ بغاوت کے حوالے سے، جیسے کہ ہم کہیں گے آرٹیکل 6 کے آپ کو یاد ہوگا کہ یہی آرٹیکل 6 جو ہے وہ مشرف صاحب پر یہ لگوانا چاہتے تھے، اور اب وہی غداری کی جو باتیں ان کے حوالے سے ہو رہی ہیں، غداری کی تقریر جو ہے وہ جو ثبوت ہے، اور وہ وہاں پر جو لوگ موجود تھے آرٹیکل 6 کے حوالے سے ان پر بھی جو ہے یہ ایک FIR جو ہے وہ کٹوائی گئی ہے، اور اس میں جو نام تو لیے گئے، اور کیپٹن صفدر جو ہیں ان کے حوالے سے بھی یہ اب جو معاملات سامنے آ رہے ہیں وہ سب تو سامنے ہی ہیں، لیکن اب معاملہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ تو کچھ باتیں ہو گئی کہ کیا کرنے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کیا کرنے جا رہی ہے، اور پی ڈی ایم کی موومنٹ جو ہے وہ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کا رول کیا ہوگا۔ اب میں جو آپ کو خاص بات بتانے لگی ہوں وہ میں آپ کو وہ بتانے لگی ہوں جو ایک غلطی سمجھیے یا جو بھی اسے آپ کہیں، کچھ ایسا ہوا کہ جس وقت میاں نواز شریف صاحب کو جب باہر بھیجا گیا تھا تو ظاہر سی بات ہے برطانوی حکومت نے ان سے پوچھا تھا، انہوں نے بتایا کہ پلیٹلیٹس والی رپورٹ ان کو دی، پھر اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی کاپی بھی جس میں کہ ان کو باہر جانے کی جو اجازت دی گئی تھی، کس بنیاد پر دی گئی تھی، وہ بھی ان کو دی گئی، پھر کابینہ کی جو اجازت ہے وہ والے بھی ان کو سارے کاغذات وغیرہ بھجوائے گئے، سب کچھ ان کو بتایا گیا۔ اگر ایک ایسے وقت میں کوئی ایک ایسا معاہدہ کر لیا جاتا کہ علاج کے بعد میاں نواز شریف صاحب کا واپس آنا جو ہے وہ ممکن ہو، تو یہ ایک بہت اچھا اقدام ہو سکتا تھا۔ وکلا کا یہ کہنا ہے، وکلا کی نظر میں اگر کچھ اس طرح کا کر لیا جاتا تو میاں نواز شریف صاحب کو واپس پاکستان بلانا بہت آسان ہو جانا تھا، کیونکہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ تو یہ ہے کہ اسلام آباد سے لندن فون گئے، پھر وہاں پہ جو پاکستانی ہائی کمیشن ہے لندن میں، وہاں سے 3 افراد جو ہے وہ لے کر لیٹر جو ہے ان کو ریسیو کروانے کے لیے ایون فیلڈ اپارٹمنٹ کے باہر گھنٹوں کھڑے رہے، 5 نہیں 6 دفعہ وہاں پر گئے، لیکن وہاں پر کسی نے ریسیو نہیں کیا، اور یہ سب معاملات ہو رہے ہیں۔ اور جب ہم نے وہاں پہ بات کی حکومت نے وہاں کے ہائی کمیشن سے تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم نہیں کرا سکتے، تو یہ تمام تر صورتحال میں تھوڑی سی سچویشن جو ہے گھمیر ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو کیسے بلایا جائے، لیکن عمران خان جو ہے اب اس کے اوپر بڑا سوچ بچار کر رہے ہیں کہ کس طرح سے ان کو واپس بلایا جائے، اور اس پر اب ایک جو صورتحال، ایک جو کنڈیشن موجود ہے وہ یہ ہو سکتا ہے جو انڈر کنسیڈریشن ہے اس وقت، کہ جس طرح سے خصوصی صورتحال میں پاکستان
ईरान ने भी हवाले किए थे मुल्ज़िमान बरतानिया को। हमारी कोई उनके साथ एग्रीमेंट तो नहीं है मुल्ज़िमान के हवाले से, हवालगी के हवाले से, लेकिन हम ये कर सकते हैं कि खुसूसी हैसियत में, खुसूसी सूरत हाल के तहत हम उनसे दरख्वास्त करें। इसके ऊपर अब इस वक्त काम किया जा रहा है कि स्पेशल रिक्वेस्ट हो, स्पेशल सूरत हाल के अंडर, और इसमें मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है वो बरतानिया से फिर डिमांड की जाए। इसके ऊपर अभी इस वक्त काम हो रहा है। अलबत्ता नून लीगी अरकान पर बगावत के जो मुकदमे हैं वो अब बन रहे हैं, और बड़ा सीरियस इस वक्त हुकूमत के अंदर ये थॉट्स हैं कि अब जो है इनको इस तरह से नहीं छोड़ना चाहिए, और जो जिस तरह के ये इस वक्त काम कर रहे हैं, जो इससे पहले करते रहे, जो एक दूसरे के हवाले से करते रहे, अब इसको बड़ा ही खोल के लाया जाएगा और सोशल मीडिया के ऊपर बड़ा एक्टिवली इसको दिखाया जाएगा और बताया जाएगा, टॉक शोज़ में बताया जाएगा, ताकि इनकी असलियत जो है वो सब पर आश्कार हो। एनीवेज, ये अभी तक की टोटल जो सिचुएशन है वो है, और हाईलाइटेड सिचुएशन है जो मैं आपको बता रही हूँ। इंशाल्लाह मज़ीद जो डेवलपमेंट्स होंगे आपको बताती रहूँगी। मुझे बहरीन सप्ताह को इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।